दूसरा खुदा किस्त नंबर 16। 2 दिन बाद नवीद की इतवार की छुट्टी थी और वो सुबह सुबह ही एजेंट के पास चला गया। इसकी वापसी 12 बजे के बाद हुई। राजी भाई, एजेंट से बात हो गई है, वो 10,000 रुपया मांग रहा है। मैंने बहुत कोशिश की कि कम के, लेकिन वो माना ही नहीं। आखिर 9,000 में माना है। आपको महीने के आखिर पर 5,000 मिलेंगे तो मैं भी आपको 5,000 दे दूंगा। 9,000 एजेंट के हो जाएंगे और 1,000 आपके ईरान में काम आ जाएंगे। नवीद ने मेरे बराबर बैठते हुए कहा, नहीं यार, आप पैसे मत दो, मैं बगैर एजेंट के ही चला जाऊंगा। मैंने पता किया है, पाकिस्तान ईरान का बॉर्डर इतना सख्त नहीं है, यहाँ तक कि उधर तार भी नहीं लगी हुई, कोई निशान वगैरह भी नहीं है। पाकिस्तान की सारी आर्मी और बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्सेस कराची और इंडिया के बॉर्डर पर लगी हुई थी। ईरान और अफगानिस्तान का बॉर्डर खुला हुआ था और उधर कोई सख्ती नहीं थी। चीन की तरफ से बॉर्डर क्रॉस करना तो ग्लेशियर और दुश्वारगुजार पहाड़ी सिलसिलों की वजह से तकरीबन नामुमकिन था, इसलिए उधर 1% भी सिक्योरिटी नहीं थी। अफ़गानिस्तान और ईरान के बॉर्डर पर कुछ आर्मी होती ज़रूर थी, और वो भी कुछ मखसूस रास्तों पर जहाँ से सामान इधर उधर आता जाता था। बाकी पूरा बॉर्डर ऐसे ही खुला पड़ा हुआ था। ये 11 साल पहले की बात है। अकबर बुगटी के मरने से पहले हालात ठीक थे, लेकिन बलूचिस्तान के हालात बहुत ख़राब हुए तो ईरान ने सख्ती कर दी थी। नहीं राजी भाई, आप मेरे साथ ही जाएंगे। एजेंट के बगैर बलूचिस्तान जाना और बॉर्डर क्रॉस करना बहुत ख़तरनाक है। बलूचियों से अगर बच भी गए तो ईरान वाले उधर बॉर्डर पर ही गोली मार देते हैं। राजी भाई, आप मेरे साथ ही चलेंगे। पैसों की कोई बात नहीं, मैं आपके पैसे दे सकता हूँ। वो ज़िद करने लगा तो मैं मान गया। नवीद शाम 4-5 बजे तक मेरे पास ही बैठा रहा और उसके बाद क्रिकेट खेलने चला गया। नवीद के जाने के ठीक आधे घंटे बाद ही नीरमा आ गई। राजी साहब, सुना है हमें छोड़कर जा रहे हो, देख लो कहीं तुम्हारी लैला पीछे तुम्हारी फिराक में मरी ना जाए। वो शोखी से बोलने लगी। नीरमा प्लीज़, मैंने कहा ना तुझसे कि मैं किसी और से मोहब्बत करता हूँ और बस, मैं मज़ीद कुछ सुनना नहीं चाहता, मैंने गुस्से से घूरते हुए कहा। नीरमा एक नज़र मेरी तरफ देखा और फिर दोबारा मुस्कुराने लगी। जी जी राजी साहिब, हम आपकी मोहब्बत की इज़्ज़त करते हैं, कसम से बहुत इज़्ज़त करते हैं, लेकिन आप भी तो हमारी मोहब्बत की इज़्ज़त करें। नीरमा ने मुझे आंख मारते हुए कहा। मैं उठकर टॉयलेट के पास चला गया और साफ़शुदा टॉयलेट को फिर से साफ़ करने लगा। मैं सिर्फ अपने आप को मसरूफ़ रखकर नीरमा से बचना चाहता था। वो बेचारी मासूम सी लड़की ऐसे ही मोहब्बत की आग में जलने की कोशिश कर रही थी। राजी, मैं टॉयलेट के अंदर फ़र्श साफ़ कर रहा था जब अचानक नीरमा अंदर आकर मुझसे लिपट गई। राजी, मैं तुम्हारे बगैर ज़िंदा नहीं रह सकती, वो मुझसे लिपटी मुसलसल बोले जा रही थी। मुझे नीरमा से इतनी हिम्मत की तवक्को नहीं थी। कराची जैसे बड़े शहर के स्टेशन पर आने जाने लोगों का रश रहता था, किसी भी वक्त कोई आ सकता था। सड़क के ऊपर टॉयलेट बने हुए थे। सड़क से गुजरने लोग अगर हम दोनों को टॉयलेट में देख लेते तो फिर वहीं सड़क पर ही मार देते। यूरोपीय ममालिक में रहने वाले लोगों को शायद इस चीज़ का एहसास ना हो, लेकिन पाकिस्तान में रहने वालों को इस चीज़ का पता है कि पाकिस्तान में हर चीज़ की इजाज़त है, लेकिन एक गैर महरम लड़की और लड़के के इकट्ठा रहने की इजाज़त नहीं है। ये लोग मोहब्बत करने वालों को जान से मार देते हैं। मैं शौक में आ गया था। नीरमा अभी तक मुझसे लिपटी हुई थी। मैं तुमसे बहुत मोहब्बत करती हूँ, खुदा के लिए राजी, मैं सारी ज़िंदगी तुम्हारा इंतज़ार कर सकती हूँ, बस एक बार मुझसे मोहब्बत का इजहार कर लो। नीरमा, ये क्या कर रही है? तुम्हें पता है अगर लोगों ने हमें इस हालत में देख लिया तो दोनों इधर ही मारे जाएंगे। मैंने नीरमा को धक्का देकर खुद से अलहदा किया और तेज़ी से बाहर निकल गया। पागल है, बिल्कुल पागल है, किसी की इज्जत का भी ख्याल है तुमको? नीरमा जब बाहर निकली तो गुस्से से फट पड़ा। नहीं, किसी की इज्जत का एहसास नहीं है मुझे। तुम मुझे क्या समझते हो? सिर्फ तुमको ही मोहब्बत करना आता है। इस दुनिया में सिर्फ तुम ही इस मोहब्बत का झंडा उठाने वाले आखिरी मर्द हो। नीरमा भी गुस्से से चिल्लाने लगी। सड़क पर चलने वाले लोग अब खड़े होकर नीरमा को गुस्से से चिल्लाते देख रहे थे। नीरमा प्लीज़, तुम अभी इधर से घर चली जाओ, वरना मैं काम छोड़कर चला जाऊँगा। 2 करोड़ की इस आबादी वाले शहर में कोई तो काम दे ही देगा। मैंने नीरमा के आगे हाथ जोड़ते हुए कहा तो वो खामोश हो गई। राजी, मोहब्बत करते हो, धमकी देते हो काम छोड़ने की। मैं जानती हूँ कि अगले महीने तुम काम छोड़कर ईरान जा रहे हो। 1 महीना तुम इधर हमारे पास ही रहो और ये महीना मेरा है। अगर तुम इस 1 महीने से 1 दिन पहले भी कहीं गए तो यकीन करो, इन टॉयलेटों के सामने इसी रोड पर जान दे दोगी। महीने से पहले जाकर दिखाओ। इसने एक हल्का सा थप्पड़ मेरे चेहरे पर मारा और घर की तरफ चल पड़ी। मैंने बेइख्तियार अपने चेहरे पर हाथ रख लिया। थप्पड़ तो इसने आहिस्तगी से मारा था, लेकिन न जाने क्यों मुझे बहुत ज़ोर से लगा था। नीरमा ने इसके बाद मुझे बुलाना बिल्कुल छोड़ दिया था। मैंने भी इसे बात करना मुनासिब न समझा। मुझे मालूम था कि ये कच्ची मोहब्बत है। मेरे जाने के बाद वो सिर्फ 2-4 दिन गमगीन रहती, इसके बाद सब कुछ भूल जाती।
महीना ख़त्म हुआ तो शेरू चाचा ने मुझे 5,000 रुपये दे दिए। अगले दिन नवीद को भी तनख्वाह मिल गई। मैंने 5,000 इसको दिया तो इसने इसमें मज़ीद 4,000 मिलाया और 9,000 करके एजेंट को दे। एजेंट ने हमें 2-3 दिन इंतज़ार करने का कहा। अब जब तक एजेंट ने इंतज़ार करने का कहा था तब तक मैं काम पर जाता रहा। मैं रोज़ाना सुबह काम पर चला जाता। शेरू चाचा मना करते थे लेकिन मैं फिर भी काम पर जाता रहा। वैसे भी इन लोगों ने मुझे इजाफी 5,000 रुपये दिए थे तो फिर मेरा भी हक बनता था कि इन लोगों की खिदमत करता। मेरे ऊपर इस ईसाई फैमिली के बेशुमार एहसानात थे और मैं इनका बदला उतारना चाहता था। शायद यही बदला उतारने की कोशिश खुदा को पसंद आ गई थी और मुझे एक बार फिर महबूब की ज़ियारत बख्श थी। हाँ, इधर मैंने कराची में एक बार फिर ईमान को देख लिया था। मेरा महबूब, मेरी मोहब्बत ईमान मुझे स्टेशन पर मिल गई थी। वो अक्टूबर की 3 तारीख थी। सर्दियों की आमद थी इसलिए मौसम काफ़ी खुशगवार था। दरख्तों से पत्ते टूट टूट कर नीचे सड़क पर बिखरे हुए थे। पीले पीले पत्ते नज़रों को बहुत भले लग रहे थे। अक्टूबर का ये दिन बाकी दिनों से ज़्यादा खूबसूरत लग रहा था। दोपहर का खाना खाकर मैं कुर्सी की पूँछ से टेक लगाकर आसमान की तरफ देख रहा था। खाला खाली बर्तन उठाकर ले गई थी जब एक बड़ी सी गाड़ी आकर रुकी और उसमें से एक मोटा और काला सा आदमी उतरा। वो मकरानी था, घुंघराले बाल, चिपटी नाक और बड़े बड़े होंठ। इसका रंग बहुत ज़्यादा काला था लेकिन इसके जिस्म पर इंतहाई नफीस सूट था। 3 पीस काला सूट और इसके नीचे काले रंग के दफ्तरी शूज़। वो अंदाजे से बहुत ज़्यादा अमीर लग रहा था। हेलो सर, क्या इधर लेडीज़ टॉयलेट की सूरत मौजूद है? इस आदमी ने इंतहाई अखलाक से कहा तो मैं हैरान रह गया। वो बड़ी सी गाड़ी का सूटेड बूटेड आदमी मुझे सर कहकर बुला रहा था। जी जी सर, आप एक मिनट ठहरो, मैं एक टॉयलेट साफ़ कर देता हूँ और पानी वगैरह भी रख देता हूँ। मैं इस आदमी के अखलाक से बहुत मुतासिर हो गया था। हम टॉयलेट वालों को लोग इंतहाई हक़ीर समझते थे। इज़्ज़त देना तो दूर की बात है, लोग सीधे मुँह बात भी नहीं करते थे और ये शख्स तमीज़ से बात भी कर रहा था और इज़्ज़त भी दे रहा था। सर, सिर्फ 1 मिनट में इंतज़ाम करता हूँ। मैंने टॉयलेट साफ़ करने वाला बुरश और कपड़ा पकड़ा और टॉयलेट की तरफ बढ़ने लगा। राज़ी खुला और ईमान की आवाज़ सुनाई दी। मेरे हाथ से दोनों चीज़ें गिर गईं। वो ईमान ही थी जो आहिस्तगी से कार में से नीचे उतर रही थी। मैं अपनी जगह पर पत्थर की तरह जम कर रह गया। वो वाकई ईमान थी, वही ईमान जिसकी एक झलक के लिए मैं पिछले 1 साल से तड़प रहा था। पिछले 1 साल का एक एक पल, एक एक लम्हा मैंने ईमान की मोहब्बत के लिए तड़प तड़प कर गुजारा था। आज वही ईमान मेरे सामने आकर खड़ी हो गई थी। राज़ी कैसे हो? इरम कैसी है? आमिर कैसा है? खाला कैसी है? राज़ी, इसने अब्बू का हाल नहीं पूछा था। शायद अभी तक अब्बू से नाराज़ थी। मेरे हलक में एक गोला सा बन गया था, मुझसे बोला ही नहीं जा रहा था। कोई अल्फाज ही ज़हन में नहीं आ रहे थे। ऐसा लग रहा था जैसे मुझे बोलना ही ना आता है। किधर खो गए हो? ईमान ने आगे बढ़कर मेरे गालों को नरमी से छूते हुए कहा तो मुझे जैसे होश आ गई, लेकिन अब की बार मैंने अपनी आंखों को बंद कर लिया। ईमान के हाथों का लम्स मैं अपनी रूह की अथाह गहराइयों में उतारना चाहता था। इस चीज़ का एहसास सिर्फ मोहब्बत करने वाले ही कर सकते हैं। पूरी दुनिया के दुख और तकलीफ़ें महबूब के एक लम्स से ही ख़त्म हो जाते हैं। ईमान को मेरी हालत का अंदाज़ा था, वो भी इसी आग में जल रही थी। मेरे सीने में सांस अटकने लगी तो इसने मेरे गालों से हाथ उठा लिया। राज़ी, इधर क्या कर रहे हो? ईमान ने दाएं बाएं देखते हुए कहा। ईमान, मैं कुछ कहने ही वाला था जब वो मुकरानी आदमी दरमियान में आ गया। ईमान, आप इसको जानती हो? मैंने फिर इस शख्स को सर से लेकर पाँव तक देखा और शर्मिंदगी से नज़रें झुका ली। मैं जिस जगह पर खड़ा था और जो काम कर रहा था, ईमान तो मुझे पहचानने से भी इनकार कर सकती थी। मुझे नहीं पता था वो आदमी कौन है, लेकिन ईमान इसके साथ आई थी और मैं टॉयलेट पर काम कर रहा था। मैंने बेचारगी से ईमान के चेहरे की तरफ देखने लगा। वासिफ, ये राज़ी है, मेरा महबूब, मैं इससे मोहब्बत करती हूँ। ईमान ने धमाका कर दिया। वो आदमी जल्दी से आगे बढ़ा और मुझे गले से लगा लिया। राज़ी, आप हो ईमान की मोहब्बत। ईमान करती है। 3 पीस वाला शख्स मुझसे लिपट गया। मुझे ईमान के जिस्म की खुशबू इस जिस्म से आने लगी और वही शख्स मुझे दुनिया का सबसे खूबसूरत आदमी लगने लगा। राज़ी, आप बहुत किस्मत वाले हो कि ईमान जैसी लड़की की मोहब्बत आपको मिली है। वो शख्स बार बार मेरे गालों पे हाथ लगा रहा था। ईमान, चलो घर चलते हैं, सब घर वाले तुम्हारी राह देख रहे हैं, या फिर मैं इधर कराची में ही कोई घर देख लेता हूँ। मैं तुम्हारे बगैर नहीं रह सकता। मेरी आंखों में आंसू आ गए। नहीं राज़ी, मैं तुम्हारे साथ नहीं रह सकती। मोहब्बत तो सारी ज़िंदगी तुम्हीं से करती रहूँगी, लेकिन तुम्हारे साथ रहकर मैं तुम्हारी ज़िंदगी ख़राब नहीं कर सकती। ईमान ने मेरी आंखों में देखते हुए कहा। ईमान, तुम्हारे बगैर मेरी ज़िंदगी कुछ भी नहीं। अगर तुम साथ रहोगी तो मैं सारी दुनिया तुम्हारे कदमों में ला कर रख दूँगा। मैंने आगे बढ़ते हुए कहा।
نہیں راضی، میں تمہارے ساتھ نہیں رہ سکتی، اس دنیا میں ہمارا ملن لکھا ہی نہیں۔ ایمان نے مجھے آگے بڑھنے سے ایمان تمہیں نہ کہ میں تم سے کتنی محبت کرتا ہوں، آج تمہاری اسی محبت کی وجہ سے ہی میں در در کے دھکے کھا رہا ہوں۔ پلیز ایمان، میں تھک گیا ہوں، چلو اب گھر چلتے ہیں۔ میں نے ایمان کو بازو سے پکڑتے ہوئے کہا، راضی میں شادی شدہ ہوں، میں نے واصف سے شادی کر لی ہے۔ ایمان نے اس آدمی کی طرف اشارہ کرتے ہوئے کہا، ایمان شادی تمہاری اسلم سے بھی ہوئی تھی، اور جب تم اسے شادی کو نہیں مانتی تھی تو آج اس شادی کو کیسے مان رہی ہو؟ میں نے واصف کی طرف اشارہ کرتے ہوئے کہا، راضی وہ شادی میری مرضی کے بغیر ہوئی تھی، جبکہ میں نے واصف سے شادی اپنی مرضی سے کی ہے۔ یہ بہت اچھے انسان ہے اور مجھ سے محبت بھی کرتے ہیں۔ ایمان کا بازو ابھی تک میرے ہاتھ میں تھا۔ ایمان، تم سے تو پوری دنیا محبت کرتی ہے، بات تمہاری محبت کی ہے، تم کس سے محبت کرتی ہو؟ میں نے اس کے بازو کو ہلاتے ہوئے کہا، ایمان مجھے صرف تمہاری خوشی ہی عزیز ہے۔ تم راضی سے شادی کرنا چاہتی ہو تو میں خود تمہاری شادی راضی سے کرا دوں گا، اور تم دونوں کو کراچی میں ایک اچھا سا گھر بھی لے دوں گا۔ ایمان کے شوہر واصف نے ایمان کو مخاطب کرتے ہوئے کہا، واصف صاحب، میں آپ کی بیوی ہوں اور آپ کی دل سے عزت کرتی ہوں۔ ایمان نے واصف کو درمیان میں ٹوکتے ہوئے کہا، نہیں ایمان، مجھے صرف تمہاری خوشی عزیز ہے، تم راضی سے محبت کرتی ہو اور اسی کے ساتھ خوش رہو گی۔ واصف نے ایمان کو سمجھاتے ہوئے کہا، پلیز صرف ایک بار، میں سب کچھ چھوڑ دوں گا، مجھے کچھ نہیں چاہیے، صرف تمہارا ساتھ ہی میرے لیے کافی ہے۔ میں نے بے اختیار ایمان کے پاؤں پکڑ لیے۔ ایمان، میں مر رہا ہوں، قطرہ قطرہ کر کے مر رہا ہوں، یہ درد میری برداشت سے باہر ہے، تمہاری قسم مجھے خودکشی کرنے سے روک رہی ہے۔ اس سے موت 1000 درجے بہتر ہے۔ میں ایمان کی قریبی زمین پر بیٹھ گیا۔ راضی، جب انسان کی روح پر زخم لگتا ہے تو اس کی تڑاس ساری زندگی انسان کے اندر محسوس ہوتی ہے۔ وہ صرف تمہارا ہی باپ نہیں تھا بلکہ میرا بھی باپ تھا۔ اس شخص کی عزت اور نفاست کی میں قسمیں دے سکتی تھی، لیکن معلوم ہے نا کہ میرے ساتھ کیا کچھ ہوا تھا۔ ایمان مجھ سے تھوڑا دور ہو کر کھڑی ہو گئی تھی۔ راضی، تمہیں کچھ بھی معلوم نہیں، اس دن اس کمرے میں بہت کچھ ہوا تھا، تم نے تو اس کی صرف ایک جھلک دیکھی تھی، لیکن میں اس باپ کے وحشیانہ پل کو جھیل چکی ہوں۔ راضی، اس دن صرف کپڑے ہی نہیں پھٹے تھے، اور بھی بہت کچھ ہوا تھا، وہ سب کچھ کہ تم تصور بھی نہیں کر سکتے۔ ایمان کی آنکھوں میں آنسو آ گئے اور وہ رونے لگی۔ میں تمہارے ساتھ اس دنیا میں نہیں رہ سکتی راضی، لیکن مرنے کے بعد دوسری دنیا میں صرف اور صرف تم ہی میرے محبوب رہو گے۔ ایمان تمہاری تھی اور ہمیشہ تمہاری ہی رہے گی۔ وہ ابھی بھی رو رہی تھی۔ ایمان، یہ زندگی بہت لمبی ہے اور میں جینا ہی نہیں چاہتا، میں اتنا انتظار نہیں کر سکتا، مجھے مرنے کی اجازت دے دو، صرف ایک یہی احسان کر دو اپنے راضی پر۔ میں نے ایمان کے آگے ہاتھ باندھ دیے۔ نہیں راضی، محبت اتنی آسانی سے نہیں ملتی، اگر محبت کرتے ہو تو اس کے لیے کچھ درد بھی اٹھا کے دیکھو۔ ایمان نے میرے دونوں ہاتھوں کو پکڑا اور مجھے اپنے سامنے کھڑا کر لیا۔ راضی، تمہارے ساتھ میں تمہارے گھر نہیں رہ سکتی، میں تمہاری والد کی نظروں کا سامنا نہیں کر سکتی اور تمہیں اس گھر سے دور نہیں لے جا سکتی۔ تم پر میرے علاوہ اس گھر کا بھی حق ہے۔ تمہارے بہن بھائی اور تمہاری ماں اس غربت کی دنیا سے باہر نکلو اور ان کو ایک اچھی زندگی دو، کیونکہ ان کا بھی تم پر حق ہے۔ امریکہ جاؤ گے نا؟ ایمان نے میرے ہاتھ چھوڑے تو میں نے اس بات میں سر ہلا دیا۔ ایمان، آپ راضی کی ایمان ہونا، یہ بہت پیار کرتا ہے آپ سے۔ نرما پتہ نہیں کب سے ادھر آ گئی تھی، اس نے مجھے ایمان کے سامنے گڑگڑاتے دیکھ لیا تھا۔ ایمان نے ایک نظر اس کا دیکھا اور مسکرانے لگی۔ راضی، کہیں دل تو نہیں لگا بیٹھے؟ لڑکی تو بہت خوبصورت ہے۔ ایمان کی روایتی شوخی واپس آ گئی تھی۔ نہیں، میرے پاس دل ہی نہیں، میں نے محبت کرنا چھوڑ دیا ہے۔ میں آہستہ سے چلتا ہوا جا کر کرسی پر بیٹھ گیا۔ 2 روپے واش روم جانے کے ہیں صاحب، میڈم کو بولو واش روم چلی جائیں، اور پلیز آپ لوگ بھی اپنے اپنے کاموں پر جائیں، میری دکانداری خراب ہو رہی ہے۔ میں نے اونچی آواز میں کہا تو لوگوں کا ہجوم آہستہ آہستہ ختم ہونے لگا۔ ایمان ابھی تک میری طرف دیکھ رہی تھی۔ میں ایسے ہی برتن سے سکے نکال کر گننے لگا۔ ایمان آہستگی سے چلتی میری کرسی کے برابر پیچھے آ کر کھڑی ہو گئی اور میرے بالوں میں انگلیاں پھیرنے لگی۔ راضی، امریکہ جا رہے ہو نا؟ ہاں، ایران تک جانے کے لیے ایجنٹ کو پیسے دے دیے ہیں، باقی ایران جا کر کام کروں گا تو پھر آگے کا بھی راستہ مل جائے گا۔ میں نے سکے واپس برتن میں رکھ دیے۔ واصف، کتنے پیسے ہیں آپ کے پاس؟ ایمان نے واصف کو کہا تو وہ جلدی سے آگے آ گیا۔ 12,000 سے کچھ زیادہ ادھر گاڑی میں پڑے ہوئے ہیں، وہ جلدی جلدی بول رہا تھا۔ 1 گھنٹہ لگے گا، گھر میں 6-7 لاکھ روپے پڑے ہیں، میں لا کے دے دیتا ہوں۔ ٹھیک ہے، جو موجود ہے وہ دے دو، ایمان نے واصف سے کہا۔ راضی، کتنے پیسے چاہیے تمہیں؟ 6-7 لاکھ سے تھوڑا حوصلہ تو ہو جائے گا نا آپ کو؟ ایمان میرے بالوں میں انگلیاں پھیر رہی تھی۔ میں نے اس کا ہاتھ پکڑا اور اٹھ کر کھڑا ہو گیا۔ ایمان، محبت بھی کرتی ہو اور اس کی توہین بھی کرتی ہو،
ایسوں کی بات کر کے میری توہین مت کرو۔ اتنے میں واصف آ گیا۔ یہ لو ایمان، 15,692 روپے ہیں۔ وہ گاڑی کے ڈیش بورڈ کے سامنے پڑے ہوئے سکے بھی اٹھا کر لے آیا تھا۔ اس نے سارے پیسے ایمان کے سامنے ٹیبل پر رکھ دیے اور خالی بٹوا جیب میں ڈال لیا۔ مجھے یہ پیسے نہیں چاہیے ایمان، میں جب گھر سے نکل آیا ہوں تو آگے کا راستہ بھی مل جائے گا۔ خواب تو تمہارا ہے لیکن اسے پورا میں کر کے دکھاؤں گا۔ تمہارا راضی ایک دن اسی مجسمے کے پیروں کے نیچے کھڑا ہو کر تمہاری محبت مانگے گا۔ میری محبت میں بہت طاقت ہے ایمان، اور یہ محبت تجھے اس دنیا میں میرے پاس لائے گی۔ میں کھڑا ہو کر جانے لگا تو ایمان نے میرا بازو پکڑ کر روک لیا۔ راضی پیار کرنے والوں کی کسی چیز کا انکار نہیں کرتے۔ محبوب کا تحفہ ہے، محبت سے دے رہی ہوں تو رکھ لو۔ پتہ نہیں اس پری پیکر کی آنکھوں میں کون سا جادو تھا، میں نے اپنی نظروں کو جھکا دیا۔ ٹھیک ہے راضی، میں جا رہی ہوں، دیکھتے ہیں محبت اور کون کون سے رنگ دکھاتی ہے۔ وہ جانے کو اٹھ کھڑی ہوئی اور آہستہ آہستہ گاڑی کی طرف چلنے لگی۔ ایمان، اگر میں امریکہ پہنچ گیا تو ایک بار وہاں سے تمہیں کراچی ڈھونڈنے ضرور آؤں گا۔ تمہیں اپنے ساتھ امریکہ لے جانے کے لیے وعدہ کرو کہ تم انکار نہیں کرو گی۔ میں نے آگے بڑھ کر گاڑی کا دروازہ کھول دیا۔ ایمان مسکرانے لگی۔ راضی، گلے نہیں ملو گے مجھ سے؟ اس نے اپنی باہوں کو کھولا تو میں بے اختیار اس کی باہوں میں سما گیا۔ ایمان میرے گلے سے لگی، میری پیٹھ کو تھپ تھپا رہی تھی۔ میری آنکھوں سے ایک بار پھر آنسوں کی قطار لگ گئی، لیکن میں نے ان آنسوں کو بہنے دیا۔ یہ محبت کے آنسو تھے اور ان آنسوں کی بہت قیمت تھی۔ راضی، جس دن امریکہ پہنچ جاؤ گے نا، اس دن مجھے یاد ضرور کر لینا۔ میں نے زندگی میں صرف 2 چیزوں سے محبت کی ہے، ایک تم ہو اور دوسرا امریکہ۔ میں موت سے پہلے زندگی میں صرف ایک بار امریکہ دیکھنا چاہتی ہوں۔ مجھ سے الگ ہو کر گاڑی میں بیٹھ گئی۔ ایمان، اگر میں امریکہ پہنچ گیا تو کیا تم میرے ساتھ امریکہ میں رہو گی؟ میں نے کار کا شیشہ پکڑتے ہوئے کہا تو وہ مسکرانے لگی۔ راضی، جنت میں حوریں تو بہت ہوتی ہیں اور امریکہ بھی تو جنت ہی ہے نا، ہم جیسے غریب لوگوں کو کہاں یاد رکھو گے؟ نہیں ایمان، میں دنیا کے کسی بھی کونے میں چلا جاؤں، 80-90 سال کا بوڑھا ہی کیوں نہ ہو جاؤں، محبت تو ہمیشہ تم سے ہی کروں گا۔ کار آہستہ آہستہ چلنے لگی اور میں کار کے ساتھ ساتھ چلنے لگا۔ راضی، ایک بار امریکہ پہنچ جاؤ پھر دیکھتے ہیں، اپنا خیال رکھنا راضی۔ ایمان تم سے محبت کرتی ہے۔ اس نے میرے گالوں کو چھوا اور کار کی رفتار آہستہ آہستہ تیز ہوتی ہوئی بہت تیز ہو گئی۔ میں صرف تھوڑی ہی دیر کار کے ساتھ بھاگ سکا۔ اس کے بعد کار فل سپیڈ سے سڑک پر دوڑنے لگی اور تھوڑی دیر بعد میری نظروں سے اوجھل ہو گئی۔ میں سڑک کے کنارے بیٹھتا چلا گیا۔ پتہ نہیں کتنا ٹائم گزرا، شاید 1 لمحہ یا شاید بہت سارا ٹائم، مجھے ٹائم کا کوئی اندازہ نہیں ہو رہا تھا۔ میں سڑک کے کنارے بیٹھا روتا رہا۔ لوگ اب ایک ایک کر کے وہاں سے جا رہے تھے۔ راضی، اٹھ جاؤ یار، زندگی تو گزارنی ہی ہے، کب تک ایسے ہی سڑک کے کنارے بیٹھے رہو گے؟ نرما نے میرے کندھے پر ہاتھ رکھتے ہوئے کہا تو میں نے سر اٹھا کر نرما کی طرف دیکھا۔ وہ معصوم سی خوبصورت لڑکی بھی میری اور ایمان کی محبت دیکھ کر رو پڑی تھی۔ اٹھ جاؤ راضی، واقعی تمہاری محبت اس دنیا سے بہت بڑی ہے، دیکھ لینا خدا ایک دن تم دونوں کو ضرور ملائے گا۔ اس نے میرے آنسوں کو ہاتھ سے صاف کرتے ہوئے کہا۔ راضی، خدا ہمیشہ اپنے بندوں کی مدد کرتا ہے، ایک دن تمہاری باری بھی آ جائے گی۔ وہ چھوٹی سی لڑکی آج بڑی بڑی باتیں کر رہی تھی۔ نرما، مجھے معاف کر دینا، جانے انجانے میں شاید میں نے تمہارا بھی دل دکھایا ہے۔ میں نے نرما کے آگے ہاتھ باندھ دیے۔ اس نے آگے بڑھ کر مجھے گلے سے لگا لیا۔ راضی، معافی تو مجھے مانگنی چاہیے آپ سے، مجھے آپ کی محبت کی شدت کا اندازہ نہیں تھا۔ نرما آہستگی سے میری کمر تھپ تھپانے لگی۔ تھوڑی دیر تک میں نارمل ہو گیا تو میں نرما کے پاس سے اٹھا اور کرسی پر جا کر بیٹھ گیا۔ آنے جانے والے گاہکوں کو اب نرما ہی ڈیل کر رہی تھی۔ شام تک میں بالکل ٹھیک ہو گیا تو میں نے نرما کو گھر بھیج دیا اور خود کام سنبھالنے لگا۔ رات کو میں نے کھانا کھا کے نوید کے 5,000 روپے واپس کر دیے۔ میرے پاس ابھی بھی ایجنٹ کے 9,000 نکال کر 11,000 سے اوپر روپے تھے۔ دوسرے دن صبح صبح میں منی چینجر کی دکان پر گیا اور وہاں سے 10,500 کے ڈالر خرید دیے۔ اس زمانے میں ڈالر 60 روپے کا تھا، لیکن منی چینجر والے نے مجھے 65 روپے کے بدلے میں 1 ڈالر فروخت کیا۔ 10,500 روپے کے بدلے مجھے منی چینجر والے نے 20 ڈالر کے 8 نوٹ دیے۔ ایران کی مقامی کرنسی ایرانی تمن اس وقت بہت نیچے گری ہوئی تھی۔ پاکستانی 1 روپے کے مقابلے میں ایرانی 1400 روپے سے اوپر آتے تھے اور 10,000 کی ایرانی کرنسی لاکھوں میں بنتی تھی۔ اتنی بڑی رقم چھپا نہیں سکتا تھا، جبکہ اس کے مقابلے میں ڈالر انٹرنیشنل کرنسی تھی اور یہ پوری دنیا میں کہیں بھی چلتی تھی۔ 20 ڈالر کے صرف 8 نوٹ کپڑوں اور جوتوں میں چھپانا آسان تھا۔ ڈالر تو 100 اور 50 کے صرف 2 ہی بہت تھے، لیکن جتنا بڑا نوٹ ہوتا ہے اس کو چینج کروانے میں اتنی ہی پرابلم ہوتی ہے۔ اس لیے میں صرف 20 ڈالر کے 8 نوٹ لے کر گھر آ گیا۔ اب ان نوٹوں کو چھپانے کی باری تھی۔ نوید بھی 10,000 کے ڈالر لے کر آ گیا تھا اور وہ انہیں بوٹوں کے نیچے تلوؤں کے اندر چھپانے پر مصر تھا، لیکن میں نے اسے سختی سے منع کر دیا۔ مجھے معلوم تھا پورے ایران میں گھروں میں قالین بچھے ہوئے ہوتے ہیں اور وہاں آپ کمرے سے باہر جوتے اتار کر آتے ہیں۔ 100 لڑکے ایک ایک کمرے میں ہوتے ہیں
तो कमरे के बाहर वही जूते होंगे। छोटी लॉन्च में 40-50 से ज़्यादा लड़के नहीं आते। इसके अलावा बॉर्डर और शहरों से बाहर मुख्तलिफ चौकियों को पैदल ही क्रॉस किया जाता है। जूतों की बड़ी कीमत होती है। डंकी के दौरान बूट टूट जाते हैं या चोरी हो जाते हैं। इसके अलावा लूटने वाले सबसे पहले बूटों को ही ब्लेड मारकर तलाशी लेते हैं। नवीद सर खुजाने लगा। नवीद साहिब, खालिस राजस्थानी फ़ोन हूँ। अगर ये $2 चोरी करने वाले ईरानी हमसे पैसे छीन गए तो हमारे लिए मरना ही बहुत है। मैंने इसके कंधे पर थपकी दी तो वो एक बार फिर हैरानी से सर खुजाने लगा।